ज़मानों इमरान भाई, मेरे पठान भाइयों, मैं आपसे पश्तो में बात करने लगा था लेकिन मुझे आगे नहीं आती। देखें, जैसे मैंने पहले कहा था कि अल्लाह ने दो कौम में पैदा किए, एक इंसान दूसरा पठान। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये मैं मोदी को पैगाम दे रहा हूं कि मोदी, इस कौम से तुम पंगा मत लेना, वरना मोदी तुम्हें यकीन करो इतना मारेंगे, इतना जैसे चुई को मसल देते ऐसे तुम्हें मसलेंगे। ऊपर अल्लाह नीचे बल्ला, नवाज शरीफ चला। और अब मुशर्रफ साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, पाकिस्तान एक जमहूरी निज़ाम है। ये जो पाकिस्तान में रिलीजियस और दूसरे थ्रेट्स हो रहे, इनका हल सिर्फ मुशर्रफ है। मैं मुशर्रफ हूँ, कोई शरफ नहीं। और देखेंगी, मेरा ये नारा है कि सबसे पहले पाकिस्तान, फिर दूसरी चीजें। कादरी साहब, ये जो निजाम है, यहां पीडम वाले बैठे हैं, ये लाखों का मजमा, तू तो ना है, ये लाखों का मजमा, ये करोड़ों की आवाम, चलो भाग जाओ, रोजे मैशर हिसाब हो सन, सोने चेहरे खराब हो सन, बेवफामा दी मंडी लगसी, पहली सब पिच जनाब हो सन। आपको मेरा पठानों को ज्यादा पश्तो भी बोलने पड़ेगी, उर्दू भी समझ नहीं आती। बिलावल, शेर का शिकार करना है, मेरे बाबा का नारा, कल भी बच्चों जिंदा था, आज भी बच्चों जिंदा है, और मैं शेख रशीद साहब को पैगाम देना चाहता हूं कि शेख रशीद पिंडी का शैतान है। साद रफीक साहब, देखे खुदा रहा कुछ तमीज करें, कोई होश करें, फजूल बात ना करें, दुरुस्त बात किया करें। देखिए मियां साहब के बारे में आप कहते हैं कि मियां साहब, उसने हमेशा बड़ी अमीर कबीर जिंदगी गुजारी है, लेकिन आजकल जेल में और कच्चू कुमो के साथ रह रहा है, और उसे यकीन करें इतने कच्चू कुमे काट गए कि पूरी बॉडी में फोड़े निकल गए। अब ख्वाजा आसिफ साहब, वो जो है कोई एथिक्स होती है, कोई ग्रेस होती है, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, और शर्म नहीं करते जनाब, जो है इनको शर्म नहीं आती। पठान भाइयों, तालियां तो मारो, सुखे हो। मौलाना फजल रहमान साहब, उन्नीस सौ तिहत्तर ख्याल के तनाजर में, पर खुदा यहां भी होगा वहां भी होगा, अब तो सारे जहां में होगा, क्या क्या मेरा चल रहा है। शेख रशीद कहता हूं, और देखे जी मैं देखें, मुझे जिंदगी में दो चीजों से प्यार है जी, एक लाल हवेली और दूसरा है अपना जानी बिलावल। बिलावल छोड़ो सारी आइटमें, आ चलो भाग चलते हैं। मैं तो कहता हूँ स्विट्जरलैंड जाते हैं, तस्वीरें तस्वीरें बनाते हैं। और देखो, मैंने आज तक शादी नहीं की, क्यों नहीं की, ये या मैं जानता हूं या बिलावल जानता है। आप क्या बात करते हैं, आप क्या
بات کرتے ہیں آپ، میں انشاءاللہ اگر میں نے پنجاب میں دوبارہ الیکشن نہ جیتا، میرا نام شہباز شریف، میں ادھر کا ادھر پھیلا دوں گا میرا فاروق، چھوٹا ہے اسے بلی لے گئی تھی، بجے بجے روٹی روٹی کھا جانی اور مٹی پاؤڈی مٹی پاؤڈی. ابھی اینکرز، آپ پاکستانی اینکرز کو جانتے ہوں گے، جاوید چودھری کو کتنے لوگ جانتے ہیں؟ چار چار بندوں نے آج بڑھا دیا، باقی ایسے ناراض ہیں جیسے طلاق ہوئی ہوتی. جاوید چودھری صاحب دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں جاوید چودھری. ناظرین، آج سے تقریباً 70,000 کروڑ سال پہلے آسٹریلیا کا ایک شہر جس کا نام تھا پنڈی، پنڈی کا ایک علاقہ جس کا نام تھا واشنگٹن، وہاں ایک شخص رہتا تھا. نہ صرف وہ شخص، اس کے 8 ناک تھے، 4 آنکھیں تھیں، 10 کان تھے. خود نزاد اس نے اپنے آپ کو دھوپ لگوائی، دھوپ لگوائی، دھوپ لگوائی، اور وہ شخص آہستہ آہستہ عمر اکمل بن گیا. بول جا یا نہیں سکتا، میں کہا چاہتا ہوں میرا بچہ بولتا بابو، میں سکول جاتا ہوں میری ٹیچر بولتی سیٹھی، یہ آ گیا ہی میری چڑ ہے چڑ چڑ. نانا پارٹی کر. اچھا ہے، بہت اچھا ہے یار، سب ایک مٹھا انسان کو اجڑا بنا دیتا ہے. اس کے نام ان کے سنی دیول. باپ جی، آپ جاننا چاہتے ہیں یہ 2.5 کلو کا ہاتھ کسی پہ پڑتا ہے؟ وہ اٹھتا نہیں، اٹھ جاتا ہے، اٹھ جاتا ہے. اب زرداری صاحب. نواز شریف صاحب، یہ بار بار سوال پہ سوال کرتے ہیں، ان کا جواب ہے میرا بیٹا بلو. بلو نہ تا ہے نہ تی ہے، بلو تے ہے. نواز شریف صاحب، میرے عزیز سمجھنوں بھائی، کیوں نکالا مجھے، کیوں نکالا بھائی؟ بھائی میں آپ بتائیں بھائی، ایٹم بم کس نے بنایا؟ کس نے؟ ڈاکٹر عبد القدیر خان نے بنایا بھائی، میں اپنا تھوڑی کہہ رہا ہوں بھائی. اب اس کے علاوہ مراد سعید صاحب. میرے پاکستانیوں، میں آپ کو کہتا ہوں کہ خان صاحب دنیا کا سب سے اچھا آدمی ہے. پہلے دن خان پوری دنیا کا قرضہ منہ پہ مارے گا، لیکن میرے پاکستانیوں ایسا ہوا نہیں. تھینک یو. میں تو پتے عمران بھائی بہت اچھے، عمران بھائی میرا بھائی ہے، میرا پیو ہے، میرا دل، سب کچھ عمران بھائی. تھینک یو.